अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम इमरान सीरीज के नावल शनासा दुश्मन की पहली किस्त पेश करने जा रहे हैं, जिसे तहरीर किया है शबीर शफी साहब ने। कैप्टन फयाज ने चाय का कप होंठों से लगाकर स्टाइल के साथ एक चुस्की लगाई और कनअखियों से बाईं जानिब बैठी नाजुक अंदाम सेक्रेटरी को देखने लगा, जिसने एक हाथ में चाय का कप और दूसरे में बाल पेन पकड़ा हुआ था। फयाज ने बोलना शुरू किया, हम पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कहने में हक बाजानिब हैं कि सेक्रेटरी ने चाय का कप रखकर नोट लेना शुरू कर दिया। फयाज उसकी हर हरकत का जायजा ले रहा था। सेक्रेटरी की आवाज सुनाई दी, जी सर। के फयाज ने फयाजी का मुजाहरा किया, आप पहले चाय पी लें फिर लिखवाता हूँ। इससे पहले कि सेक्रेटरी का कप उसके होंठों तक पहुंचता, इंटरकॉम की घंटी गूंज उठी। सर, आपको रहमान साहब याद कर रहे हैं। फयाज ने चाय का कप मेज पर रखा और उठता हुआ बोला, ठीक है, 2 मिनट में आता हूँ। मैं अभी आता हूँ, आप इतनी देर में टेबल समेट लें। सेक्रेटरी सर हिलाकर चाय में मसरूफ हो गई, जबकि फयाज बाहर चल दिया। 2 राहदारियों में से गुजरकर वो रहमान साहब के कमरे के सामने पहुंचा और अदब के साथ सलाम का जवाब देता हुआ कमरे में दाखिल हो गया। रहमान साहब फोन पर किसी से गुफ्तगू कर रहे थे, बल्कि उस वक्त तो सिर्फ सुन रहे थे। फयाज को बैठने का इशारा करके फिर फोन की तरफ मतवज्जो हो गए। फयाज मेज के सामने मौजूद एक कुर्सी पर मुअद्दब बराजमान हो गया। ठीक है, मैं कुछ देर में राब्ता करता हूँ, कहते हुए उन्होंने फोन रखा और फयाज की तरफ मतवज्जो हो गए। रहमान साहब ने नरम लहजे में सवाल किया, इमरान आजकल कहाँ है? फयाज गैर मुतवक्का सवाल पर घबरा गया था। इमरान यही होगा। आखिरी अल्फाज तक उसने खुद को संभाल लिया था। दरअसल काफी अरसा हुआ उससे मुलाकात नहीं हुई। तुम इन दिनों किस केस पर फोकस किए हुए हो? फिल वक्त तो कोई खास केस नहीं है। गैर मुल्की वफ्द पर हमले वाला आखिरी केस था, उसकी भी फॉरेंसिक रिपोर्ट्स बाकी हैं, जिनकी बुनियाद पर आगे का लाहेअमल तय होगा। रहमान साहब का लहजा मानी खेज था। अच्छा, मुझे इमरान का पता करके दो, बल्कि एक काम करो। फयाज जो शर्मिंदा होने की तैयारी कर रहा था, पूरी तरह मुतवज्जा होता हुआ बोला, जी मैं पूरी कोशिश करूंगा। रहमान साहब सख्ती से गोया हुए, अहमक आदमी, पहले पूरी बात तो सुन लो। उसे तलाश करके सीधा घर जाने का कहो। बेगम को अपने लाडले बेटे से कोई काम है, मेरे बारे में कुछ बताने की कोई जरूरत नहीं। अम्मा बी ने बुलाया है। सर, कहीं इमरान की शादी वगैरह का? ना जाने कैसे फयाज के मुंह से ये अल्फाज फिसले, लेकिन वो जुमला पूरा किए बिना ही खामोश हो गया, क्योंकि रहमान साहब के चेहरे पर नागवारी के तासुरात फैल गए। नहीं, ऐसा कुछ नहीं, और ना ही कभी होगा। क्या वो इस काबिल है, या उसकी हरकतें ऐसी हैं कि उसकी शादी का भी सोचा जा सके? उसके साथ ही उनका चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा। और तुम्हें उसकी शादी की क्या फिक्र पड़ी है? कभी उसे किसी अच्छे काम पर लगाया है तुमने? जैसे वो नालायक, वैसे ही उसके दोस्त भी नालायक। जाओ और जो कहा है वही करो। फयाज बौखला कर खड़ा हुआ और उल्टा सीधा सैल्यूट झाड़ता हुआ कमरे से बाहर निकल आया। अर्दली दूसरी तरफ मुंह किए अपना मोबाइल कान से लगाए पूरे जिस्म से लरज रहा था। साफ नजर आ रहा था कि उसने अंदर की गुफ्तगू सुनी है और अब मोबाइल की आड़ में अपनी हंसी छुपा रहा है। फयाज का गुस्सा 2 चंद हो गया और वो पांव पटकता हुआ ऑफिस आ गया। वो गुस्से में बड़बड़ाया, खुद तो अफसर हुए, मातहत इंसान ही नहीं है। सेक्रेटरी जो मेज पर बिखरी चीजें समेट रही थी, चौंक कर बोली, जी सर, मुझसे कुछ कहा है? फयाज गुस्से में बोला, नहीं। गुस्से की शिद्दत में उसे सेक्रेटरी का नाज भरा लहजा महसूस ही नहीं हुआ था। मैं जरा बाहर जा रहा हूँ, वापिस आकर लेटर लिखवाऊंगा, तुम सारा पेंडिंग काम इकट्ठा कर लेना। सेक्रेटरी हैरत से उसकी पीठ तकती रह गई। सेंट्रल इंटेलिजेंस के 3 मंजिला इमारत के ग्राउंड फ्लोर से निकलकर वो वसी सहन अबूर करता पार्किंग तक आया और अपनी जीप स्टार्ट करके इमारत से बाहर निकल आया। सिक्योरिटी के किए गए सैल्यूट उसने नजरअंदाज कर दिए थे। सड़क पर जहां जीप की रफ्तार में इजाफा हुआ, वहीं बड़बड़ाहट जारी थी। नालायक, आपका बेटा ही इमरान नालायक होगा, उसके दोस्त हरगिज नालायक नहीं। नालायक,
نہ جانے کیا سمجھتے ہیں خود کو دونوں باپ بیٹا۔ کسی خیال کے تحت اس نے اپنا موبائل نکال کر عمران کا نمبر ڈال کرنے لگا۔ لاؤڈر سے بیل کی آواز سن کر اس نے جیپ کی رفتار بڑھانا شروع کر دی۔ رخ عمران کے فلیٹ کی طرف تھا، کیونکہ اس کے اندازے کے مطابق اس وقت عمران کو اپنے فلیٹ پر ہی ہونا چاہیے۔ معزز صارف، ابھی جواب موصول نہیں ہو رہا۔ یہ سن کر اس نے کال ختم کر دی۔ نہ جانے کس کام میں مصروف ہوں گے یہ حضرت، جیسا باپ ویسی اس کی اولاد۔ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا اور جیپ کی ونڈو سکرین پر اندھیرا سا چھا گیا۔ جیپ کا پچھلا حصہ ایک جھٹکے کے ساتھ اوپر اٹھا اور اسے یوں محسوس ہوا جیسے دنیا اوپر اٹھ کر اس کے سر کی طرف بڑھنے لگی ہے۔ چھت پر کڑاکا ہوا اور وہ اس کے سر کی طرف جھک کر اس کے بالوں کو چھونے لگی۔ چکر جاری رہا اور اسے دنیا اپنے پیچھے گرتی محسوس ہوئی۔ اس نے جیپ کے دروازے پر ہاتھ رکھا اور کھولنے کے لیے زور لگایا تو دروازہ کھلنے کی بجائے باہر سڑک پر جا گرا۔ اسی لمحے اس نے کسی کا ہاتھ اپنے سینے پر پھسلتا محسوس کیا اور سیٹ بیلٹ کی کلک کے ساتھ کسی نے اسے باہر کھینچ لیا۔ کیپٹن فیاض، ایک گھمبیر آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی، جبکہ نگاہیں ابھی اندھیروں کی لپیٹ میں تھی۔ تمہیں کچھ نہیں ہوا، تمہاری جیپ کلا بازی کھا کر سیدھی ہو گئی ہے، لیکن تمہارے جسم پر ایک آنچ تک نہیں آنے دی گئی۔ وجہ جاننا چاہو گے؟ اس نے نہ تو جواب دیا اور نہ ہی وہ جواب دینا چاہتا تھا۔ آواز ایک ساتھ کے بعد دوبارہ گونجی۔ ہوشیار، اگلی بار رعایت نہیں کی جائے گی۔ تم نے تو بات تک سننا گوارا نہیں کیا تھا، میں تمہیں ایک موقع اور دیتا ہوں، یاد رکھنا۔ بسام نہ تو پہلے بے بس تھا اور نہ ہی اب کمزور ہے۔ 3 منٹ تک تم ہلنے جلنے کے قابل ہو جاؤ گے۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی کوئی اس کے پاس سے ہٹ گیا اور کسی گاڑی کے رکنے کی آواز سنائی دی۔ اس نے آنکھیں میچ کر سامنے دیکھنا چاہا، لیکن سرمئی دھند کے سوا کچھ نظر نہ آیا۔ اس نے ہاتھوں سے سر پکڑا، آنکھیں مسلیں اور اس کی بصارت روشنی محسوس کرنے لگی۔ اس نے ایک آواز کے ساتھ سر اٹھایا تو 2 ٹریفک کانسٹیبل اسے اٹھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ کیا ہوا سر؟ سامنے جیپ کھڑی تھی جس کا فرنٹ اور چھت کافی ٹیڑھے میڑھے نظر آ رہے تھے۔ اس نے ارد گرد غور کیا تو اندازہ ہوا کہ وہ تقریباً عمران کے فلیٹ تک پہنچ چکا ہے۔ ایک کانسٹیبل سے بازو چھڑا کر وہ اپنی جیپ کی طرف بڑھا اور سیٹ کے آگے پڑا موبائل اٹھا کر بولا، مجھے اس 4تھی بلڈنگ کے 7ویں فلیٹ پہنچا دو۔ اسے اتنا بولنے کے لیے کافی زور لگانا پڑا۔ دونوں کانسٹیبل اسے سہارا دے کر فلیٹ تک لے آئے تو وہ فلیٹ کی بیل بجاتا ہوا بولا، جیپ سے وائرلیس کر دو کہ میں عمران کے فلیٹ میں ہوں۔ ادھر اس کا جملہ مکمل ہوا اور ادھر فلیٹ کا دروازہ کھلا، جہاں سلمان ہاتھ میں کفگیر لیے حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ سلیمان، عمران کو بلاؤ جلدی، یہ کہتے ہوئے وہ فرش کی طرف گرتا چلا گیا، جبکہ کانسٹیبل اور سلیمان اسے سنبھالنے کے لیے لپکے تھے۔ جی دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو کامنٹ میں اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے گا تاکہ آپ کو ہماری مزید ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اپنے دوست توقیر نیاز توقیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔